एहतजाज के अलावा पीटीआई के पास ऑप्शन क्या है? हमें निकाल देंगे तो हमें फिर रिप्लेस तो फिर अपोजिशन तो होगी ना, लेकिन वो बंदूक वाली फिर होगी, जो बलूचिस्तान में हो रहा है, जो केपी में कई जगहों पे हो रहा है। बंदूक के ऊपर, गोली के ऊपर 25 करोड़ का मुल्क नहीं चलता। फेवरेट जजेस गवर्नमेंट के जो है वो आईनी बेंच का हिस्सा बन रहे हैं। उन जजेस के फैसलों के साथ क्या रिस्पेक्ट जो है वो अटैच होगी। हुकूमत ने मजहबी एक तबकात के अंदर मौलाना फजलुर रहमान का एक काउंटर तैयार करने की एक एफर्ट लॉन्च की है। फौजी साहब, मुसलसल आप उनमें शामिल हैं जो बातचीत की बात कर रहे हैं। कल फैसल वाडा साहब ने एक बयान दिया कि तमाम सियासी जमातों को अनाज साइड पर रख कर बातचीत करनी चाहिए और मुल्क की बात करनी। उमर अयूब, जिनको सियासी कमेटी का हेड बनाया है इमरान खान ने, वो भी बात कर रहे हैं कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। फैसल वाडा आपको पता है कि इनकी नुमाइंदगी करते हैं, तो अगर उनकी तरफ से भी ये बात आ रही है कि बातचीत होनी चाहिए, आप भी बात कर रहे हैं, पीटीआई भी बात कर रही है, फिर को हुकूमत को आखिर क्या मसाइल हैं कि वो बातचीत नहीं कर रही, जबकि मुल्क जो है वो अदम इस्तेहकाम का इतना शिकार हो चुका है? पहली बात तो ये है कि मुझे नहीं लगता कि कोई सीरियस ऑफर गवर्नमेंट की तरफ से इस तरह की कोई बात आई। फैसल बात तो कर रहे हैं, लेकिन अभी तक उन्होंने कोई ठोस बात उस तरह से नहीं तजवीज़ पेश की कि क्या आगे चलना चाहिए, क्या होना चाहिए। उनकी गुफ्तगू जो है इट्स मोर स्कैंडलस देन जो है इसके कोई सोल्यूशन की तरफ नहीं। तो अभी मुझे पता नहीं है कि क्या हुकूमत की क्या प्रॉब्लम है, क्या मजबूरी है, क्या हो रहा है। तो इसको जो है वो आगे जो बढ़ाते हैं कि अब तो 5 मेंबर कमेटी बना दी है खान साहब ने, लेकिन हुकूमत जो है वो समझती है कि बातचीत का फ़ायदा नहीं। हुकूमत समझती है कि हमने, चूँकि इमरान खान की स्ट्रीट पावर जो है वो उसको हमने मार कुट लिया है, लोगों को हमने उठा लिया है, बंद कर दिया है, वोट जो है वो हमारे कोई इशू नहीं है, तो हमें क्या ज़रूरत है बातचीत करने की। तो इस वक्त मुझे नहीं लगता कि हुकूमत इससे आगे सोच रही है। इसकी बहुत सफ़र कर रहा है मुल्क इस वजह से, और सिर्फ बंदूक के ऊपर, गोली के ऊपर 25 करोड़ का मुल्क नहीं चलता। लेकिन लोग चूँकि सिर्फ अपने ऑफिस के अलावा कोई और चीज़ सोच नहीं रहे, और पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशंस तबाह हो रहे हैं, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसकी वजह से मुझे नहीं लगता कि कोई सीरियस एफर्ट हुकूमत की तरफ से है इस जगह। सर, पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान ने सिविल नाफरमानी की तहरीक का ऐलान किया और 14 तारीख को वो कह रहे हैं कि हम ये ऐलान करेंगे। हो सकता है एक आधे दिन का बीच में फ़र्क हो, कोई मुशावरत जारी है। आप माजी में भी जब सिविल नाफरमानी की इमरान खान ने तहरीक का ऐलान किया था तो उसके नताइज भी आपके सामने हैं। तो आपको बीइंग पॉलिटिशियन क्या लगता है कि ये सिविल नाफरमानी इस बार जो होगी या जो तहरीक होगी वो क्या कामयाब होगी, या वो भी सिर्फ एक स्ट्रेटजी के तौर पर इस्तेमाल की जाएगी? लेकिन सवाल ये है कि एहतजाज के अलावा पीटीआई के पास ऑप्शन क्या है? देखिए, आप अगर किसी को, हुकूमत क्या कर रही है, आपने दरवाज़ों में बंद करके, लोगों की खिड़कियां बंद करके, सांस बंद करके आप चाह रहे हैं कि अगला बोले भी ना, ये तो नहीं पॉसिबल। आपने एक हर इंच, आप देखिए जो हमने 800-900 साल की जो एक हिस्ट्री है वो ये है कि लोग वोट देंगे और हुकूमत बनाएगी। लोगों ने वोट दिया, आपने 9 को वोट चेंज कर दिया। उसके बाद आप देखें कि जुडिशल सिस्टम है कि डिस्प्यूट होगा तो वहाँ पे जाएंगे। जिन एंटी टेररिज्म के जजेस ने थोड़ा सा भी कानून पे अमल किया, आप देखें उनके साथ क्या हुआ। उनके घरों को वालों को जो है वो हैरेस किया गया, जजेस की गाड़ियों में गाड़ियाँ मार दी गई। फिर हाई कोर्ट के जजेस के साथ क्या हुआ, 26वीं आईनी तरमीम में आके तो आपने सुप्रीम कोर्ट ही ख़त्म कर दी। तो आप मुझे, अब ईसीपी आपने ख़त्म कर दिया, स्पीकर ऑफिस आपने ख़त्म कर दिया, चेयरमैन सेनेट ऑफिस आपने ख़त्म कर दिया, सदर के ऑफिस की कोई हैसियत नहीं रहेगी। सो आप मुझे बताएं ना, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के लिए कोई जाएगा कहाँ पे? सवाए प्रोटेस्ट करने के, सवाए लड़ने के, और क्या रास्ता आपने छोड़ा? सो अभी जो मैं समझता हूँ कि जो पीटीआई ने कोई मुसल्ला जद्दोजहद की बात नहीं की, कोई उसकी नहीं की, ये बड़ी एक खुशाइन बात है। लेकिन अल्टीमेटली देखें, जब हम जैसे लोगों को आप निकाल देंगे, हम जैसे जो पॉलिटिशियन है, ये कैपेसिटी नहीं है बंदूक उठा सके। हमें तो आप किसी पॉलिटिशियन की भी नहीं होती, पॉलिटिशियंस का तो ये है ही नहीं, मिलिटेंट तो नहीं होते। लेकिन जब आप हमें निकाल देंगे तो हमें फिर रिप्लेस तो फिर अपोजिशन तो होगी ना, लेकिन वो बंदूक वाली फिर होगी, जो बलूचिस्तान में हो रहा है, जो केपी में कई जगहों पे हो रहा है, और इससे अफगानिस्तान में जो हुआ है।
یہ اسی لیے ہوا نا کہ آپ نے اپنی جو مخالف اپوزیشن ہے اس کو اتنا اسٹینگل کر دیا کہ وہ تو ہٹ گئی، پھر اس کی جگہ آپ برابر والے آ گئے۔ ٹھیک، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ سول نافرمانی کی جو ہوگی اس کا کوئی نہ کوئی پازیٹیو رزلٹ پی ٹی آئی کے لیے نکل سکتا ہے؟ دیکھیے لوگ عوام تو عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے، سول نافرمانی یہی نہیں ہے کہ آپ نے جو ہے وہ بل نہیں دینے یا ریمیٹنسز نہیں دینے۔ سول نافرمانی ایک بہت پیچیدہ اور لمبا پروسیس ہے، بھوک ہڑتال اس میں شامل ہے، استعفے اس میں شامل ہیں، اور اگر آپ مہاتما گاندھی کا پڑھیں جی، جس طرح سے انہوں نے 1919 میں یہاں پہ اور اس سے پہلے ساؤتھ ساؤتھ افریقہ میں جس طرح سے انہوں نے حکومت کو اپنے گھٹنوں پہ لائے تھے، یہی تو ایک وہ سول نافرمانی ہی کی تو طریقے ہیں۔ سر ججز کی آپ نے بات کی، 2 سال کے بعد، آلموسٹ 2 سال کے بعد ارشد شریف صاحب کا بھی کیس آئینی عدالت میں لگ گیا، جو الیکشن کی پٹیشنز ہیں وہ بھی سنی جا رہی ہیں، تو یہ آئینی عدالت میں اچانک سے تمام کیسز کو لگا دیا گیا، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ صرف اور صرف ان مقدمات کو حل کرنا ان کی نیت ہے، یا صرف اور صرف ایک جو بوجھ کی بات کرتے ہیں اس بوجھ کو کم کیا جا رہا ہے؟ ابھی تک تو وہ کیس لگ رہے ہیں ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اور یہ آئینی بینچ سپریم کورٹ کی جو پرائمری چیز ہے نا وہ ہوتی ہے پرسیپشن، اس کا تاثر۔ جب آپ نے یہ تاثر ہی ختم کر دیا ہے کہ سپریم کورٹ ختم ہو گئی ہے، اور اس کی سب سے بڑی پرابلم یہ ہے کہ آئینی بینچ کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ حکومت خود کر رہی ہے، یعنی فیورٹ ججز گورنمنٹ کے جو ہیں وہ آئینی بینچ کا حصہ بن رہے ہیں، تو آپ مجھے بتائیں ان ججز کے فیصلوں کے ساتھ کیا رسپیکٹ جو ہے وہ اٹیچ ہوگی؟ سو یہ تو تنخواہ دار بن گیا نا، ان کے تو کوئی پازیٹیو رزلٹ نہیں ہوگا۔ سر مولانا فضل الرحمان صاحب نے کل پشاور میں جلسہ کیا اور بڑی انہوں نے تقریر بھی کی، اعلان کرنے لگے تھے لیکن پھر ساتھ ہی انہوں نے مشاورت کا بھی کہہ دیا کہ مولانا تقی صاحب کے ساتھ میری مشاورت جاری ہے، تو کیا مولانا صاحب، اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ خبر ہے کہ حکومت مولانا صاحب کے معاملے پر بڑا دباؤ کا شکار ہے اور بڑے رابطے کر رہی ہے، تو کیا مولانا صاحب اور پی ٹی آپ کو مستقبل میں کسی ایک پلیٹ فارم پہ نظر آتے ہیں؟ میں تو آپ کو پتہ ہے اس کو ایڈوکیٹ کر رہا ہوں بڑے اچھے سے، لیکن ابھی تو بڑے انٹرسٹنگ ایونٹ ہوئے ہیں، جس طریقے سے آج ایک سرکاری اجتماعات کیے گئے ہیں مولوی صاحبان کے، اور ان کا صرف ٹارگٹ مولانا فضل الرحمان ہے، تو یوں لگ رہا ہے کہ حکومت نے مذہبی ایک طبقات کے اندر مولانا فضل الرحمان کا ایک کاؤنٹر تیار کرنے کی ایک ایفرٹ لانچ کی ہے، تو آپ دیکھتے ہیں مولانا اس کا جواب کیسے دیتے ہیں۔ رات کو تو ان کی اسپیچ بڑی اگریسو تھی، تو لیٹس سی ہاؤ دس یہ جو نئی ایک شروع ہوئی کیسے ہوگی۔ الٹیمیٹلی جے یو آئی اور پی ٹی آئی کا اتحاد بہت اہم ہے۔ سر لاسٹلی صرف یہ بتا دیں کہ مریم نواز صاحبہ یہاں پر پنجاب میں جو کسان ہیں وہ کمپلین کر رہے ہیں کہ گنے کا ریٹ صحیح نہیں مل رہا، بڑا مسئلہ ہے، اور وہ 8 روزہ دورے پر گئی نہیں ہیں، آپ نے تو بلکہ پٹیشن بھی دائر کی کہ ان کے پرانے جو ان کے اخراجات ہیں جو گئی تھی وہ دیے جائیں، اب وہ چین چلی گئی ہیں 8 روزہ، تو کیا 8 روزہ دورہ اور روبوٹک ٹیکنالوجی لانے سے پہلے جو یہاں پر لوگوں کے بنیادی مسائل ہیں ان کا حل ضروری نہیں، یہ اس سے بھی زیادہ پرابلمٹک ہے، وہ اس لیے یہ ہے کہ جو چائنیز کمپنیز ہیں، جس طرح سے یہاں پہ آپ نے دیکھا نا کہ میڈیکل کمپنیز ہیں جو اپنے ڈاکٹروں کو بطور رشوت دورے دیتی ہیں اور بلاتی ہیں اور کرواتی ہیں، یہ جو چائنیز کمپنیز ہیں ان کا بھی یہ ماڈل ہے کہ اپنی پروڈکٹس بیچنے کے لیے یہ وزراء کو لوگوں کو بلاتے ہیں کرتے ہیں۔ اب یہ مریم نواز شریف کا میں دیکھ رہا ہوں کہ شی از ایکچولی وزٹنگ کمرشل اینٹیز، ان کو کسی گورنمنٹ نے کوئی پروٹوکول نہیں دیا، کچھ نہیں دیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے کمرشل دورے پہ گئی ہیں۔ سب سے بڑی مصیبت جو ہے اس وقت پاکستان میں، وہ چیف منسٹر کے پاس پیسہ ہے جو کہ پاکستان کا ٹیکس پیئر کا پیسہ چیف منسٹر کی ڈسکریشن پہ رکھ دیا جاتا ہے۔ اب یہ وہاں سے جو مشینری خریدے گی وہ پیسہ جو ہے وہ وہاں پہ کمیشنز طے ہوں گے اور ان میں کمیشنز لیے جائیں گے، اور نہ ہی ہمیں کوئی ضرورت ہے روبوٹکس ٹیکنالوجیز کی، اور ہمیں تو بیسک ٹیکنالوجی بھی یہاں نہیں ہے، روبوٹکس کس نے چلانی، کیونکہ ہمارے یہاں کمرشل فارمز ہی نہیں ہیں ابھی۔ تو یہ جو سارا ایک اس طرح کے وزٹس ہیں یہ سارے خود سکینڈل ہیں، اور ظاہر ہے کہ یہ بھی بعد میں ہی آپ کے سامنے تفصیل آئے گی کہ کہاں کیا ہو۔